अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू जी। आज हवेलियाँ गांव बन्नी के अंदर होंडा इंडस कार की जानिब से फ्री मेडिकल कैंप का इनेकाद किया गया है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ये ख़वातीन मर्द बच्चे तकरीबन अपने अपने जो इनके फार्म वगैरह हैं वो ले भी रहे हैं। और ये माशाल्लाह मेडिकल का फ्री मेडिसन मिलेंगी यहाँ पर, बच्चों का फ्री चेकअप होगा। और मैं समझ रहा हूँ कि जिस तरह से ये लोग आ रहे हैं और ये हवेलियाँ गांव तकरीबन हज़ारों की आबादी पर मुश्तमिल एक गांव है जिससे रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा देहात हैं। तो इन देहात से भी जो हैं वो लोग जो हैं यहाँ पे आएंगे, पसमानदा इलाका है, गरीब लोग हैं। तो इसका जो मैं समझता हूँ कि सारा क्रेडिट है वो हमारे भाई हैं, आसम भाई हैं, माशाल्लाह बड़े भाई भी हैं, इनको जाता है कि इन्होंने ये सारी एफर्ट की है। तो आसम भाई अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम, क्या हाल है? ये आसम भाई, ये क्या चक्कर है इसका, ये जो कैंप लगा है इसकी कुछ तफसीलात लोगों से आप शेयर करें। कैंप पहले भी लगता रहा। रहमान मेडिकल आपके दादा हजूर के नाम पे जो अस्पताल बेशक बनाई थी आपने, जी जी लेकिन इसका सिलसिला हमने तो किडनी सेंटर को दिया था। उन्होंने इनको दोबारा मैंने रिक्वेस्ट की कि हमारे इलाके में आप कैंप मज़ीद कम वक्त पे इससे लगाया करें, यानी हर 3 महीने बाद लगाएं। जी तो जी उसकी होंडा मैनेजमेंट से मैंने बात की। मेरा सरकारी तौर पे उनसे अच्छा ताल्लुक़ है। मैं उनका डेस्क ऑफिसर हूँ। तो इन्होंने कंसिडर किया और इंशाअल्लाह इस दफ़ा आप सब जो तवज्जो दे रहे हैं इसको, अल्लाह करे ये बेहतर कैंप हो तो अगली दफ़ा से हम इसको एक परमानेंट फीचर बना दें हमेशा हमेशा के लिए हमारे 2-3 गाँव में, शहरों में। इंशाअल्लाह आप सब अगर ताउन करेंगे तो ये होगा। इंशाल्लाह, बहुत हर 3 शुक्रिया जी। महीने इसके साथ ही हमारे पास जो है जी मजाहिद ख़त्म नबूवत मेरे बड़े भाई और मदाए साहबा, ये मौलाना जलीलुर्रहमान साहब, जलील साहब, ये हज़रत क्या कहेंगे जी इस कैंप के हवाले से जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तमाम साथियों का बिलखुसूस हज़रत का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने हमारे गरीब लोगों के लिए एक बहुत बेहतरीन ये कदम उठाया। मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ और ये बहुत बड़ा रफ़ाई काम है। जी अल्लाह ताला तमाम जो टीम है सबको बरकतें अता फ़रमाए। आमीन इंशाअल्लाह हम हर किस्म का तावन करेंगे इंशाल्लाह। और हर मैदान में कदम कदम इनके साथ इंशाअल्लाह चलेंगे। और ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सल्लल्लाहु अलैहि मुबारक इस प्लेटफार्म पर तमाम अपने इन तमाम साथियों को लेकर इंशाअल्लाह वसल्लम चलेंगे। इंशाल्लाह। अल्लाह ताला इनका आना कबूल फ़रमाए आमीन। और जितने हमारे मरीज़ आए हैं अल्लाह उनको शफा अता फ़रमाए। हज़रत आप क्या कहेंगे जी इस कैंप के हवाले से जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले शुक्रिया अदा करूँगा जनाब आसिम अय्याज साहब का कि उनकी काविश है, और उसके साथ साथ हमारे भाई जनाब मलिक साकिब साहब, आसफ़ नरोज़ साहब, इन हज़रात की काविश से आज एक बहुत बड़ा काम हवेलियाँ गाँव के अंदर यहाँ इस कम्युनिटी सेंटर में हो रहा है कि जिस मकसद के लिए इन्होंने इतने अरसे से मेहनत की है कि यहाँ पर अवामी काम हो। तो यहाँ अवामी काम होते हैं, ईदगाह है, जनाजा गाह है, आज कैंप लगा हुआ है, अवाम आ रही है, अवामी खिदमत हो रही है और बड़ी दिली खुशी हुई है। असल चीज़ दीन की जो ख़ुलासा और बुनियाद यही है कि इंसान जो है वो अल्लाह की मखलूक को राज़ी रखे, उसकी खिदमत करके, और यहाँ ये सिलसिला जो है वो चल रहा है। तो हम दुआगो हैं कि अल्लाह ताला इस सिलसिले को इसी तरह कायम व दायम रखे और अवामी मफाद का इसको जो है वो ज़रिया बनाए। और जितने लोग भी इसमें तावन करने वाले हैं अल्लाह ताला सब के तावन को कबूल फरमाए। और हम इंशाअल्लाह हर वक्त आपके शाना बशाना है, जब भी आप आवाज़ करेंगे इंशाअल्लाह हमें आप अपने साथ पाएंगे। जी इस वक्त हमारे साथ मलिक साकिब साहब भी हैं जी, आप क्या कहेंगे जी इस कैंप के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले तो आसम अय्याज भाई का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने हमें इधर एक मौका फ़राहम किया। गरीब लोगों के लिए ये फ्री मेडिकल कैंप लगा हुआ है जिसमें फ्री चेकअप है और फ्री अद्वियात जो ये मुहैया कर रहे हैं। उस पर मैं अपने मौलाना साहब हज़रात का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि ये हमारे पास आए। और जो सबसे जो बड़ी बात है, होंडा एटलस कार वालों का भी मैं अपनी तरफ से बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह ताला सबको जज़ाए खैर दे। जज़ाकल्लाह। हमारे साथ जी हवेलिया के मरूफ साफ़ी मेरे भाई फरूम खान भी मौजूद हैं, क्योंकि ये तो कवरेज तो कर ही रहे हैं लेकिन कैंप के हवाले से इनके क्या साफ़ी हज़रात क्या कहते हैं इस कैंप के हवाले से वो भी सुनें।
جی شکریہ شابی بھائی یہ بہت اچھا اقتدام ہے جی. میں اپنے بھائی ملک ثاقب صاحب کا اور اپنے بھائی یاس صاحب کا، اپنے مولانا حضرات عبدالجلیل صاحب، مفتی طفیل معاویہ صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، جنہوں نے گناگن مصروفیات کی وجہ سے یہاں ٹائم نکال کے آئے ہیں اس کیمپ میں. تو یہ بہت اچھا ہے جی. اس مہنگائی کے دور میں اگر فری کیمپ کی انتہائی ضرورت ہے، جو ہمارے بھائی ثاقب بھائی نے بہت اچھا کیا. غریب عوام میرے خیال میں مستفید ہو رہے ہیں. میں کہتا ہوں کہ جہاں آپ بجلی، پانی، گیس کا رونا رو رہے ہیں، وہاں تو یہ آپ سوچ ہی نہیں سکتے کہ یہ ادویات اور یہ علاج اتنا مہنگا ہے کہ غریب آدمی کی پہنچ سے دور ہے. تو میں ایک مرتبہ پھر آپ کے چینل سے، آپ کے آئی ڈی سے آپ کی آواز بن کے لوگوں کو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ انتہائی بہت اچھا اقتدام ہے. یہاں آئیں اور اپنے بچوں کا، اپنے بزرگوں کا یہاں آ کے ٹیسٹ کروائیں، تو اس سے مستفید ہوں گے آپ. بہت شکریہ جی. یہ ہماری خوبصورت حویلیاں گاؤں کی جو بنی ہے جناب مرکزی عیدگاہ اور جنازہ گاہ، یہاں پہ ماشاءاللہ پچھلی دفعہ میں آیا تھا تو پھول وغیرہ نہیں لگے تھے. یہ پھول بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور ساتھ میں یہ پھول بھی لگے ہوئے ہیں. تو اس کے ساتھ ساتھ ہی ہم آگے چلتے ہیں. ان کے کوئی اس طرح کے حضرات ہوں جو یہ ڈیوٹیاں کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ حویلیاں کی معروف جانی پہچانی شخصیت ملک فیصل رفیق اوان صاحب بھی یہاں پہ موجود ہیں جی. تو ملک صاحب جیسے ہی یہ اپنا جتنے بھی ہیں پیپر ورک کر رہے ہیں، ملک فیصل رفیق صاحب سے بھی بات چیت کریں گے کہ ملک صاحب اگر ایک منٹ. تو یہ ملک صاحب اس کیمپ کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ جو کیمپ لگا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں ملک شہباز اور اپنے تمام جتنے بھی میرے بھائی ہیں، اسپیشلی ملک ثاقب اوان اور بڑے بھائی آصف نوروز خان بشمول جناب میرا چھوٹا بھائی، ہر میدان میں سب اول رہنے والا ملک عمر سعید، اور آپ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ آپ نے جس مقصد کے لیے یہ کمیونٹی سینٹر کا اجرا کیا، آج الحمدللہ میں یہ کہنا پسند کروں گا کہ آج اس کے ثمر ہمیں دیکھنے کو مل رہے ہیں، جس کی مثال آپ کے سامنے ہے. حویلیاں گاؤں جو ڈسٹرکٹ احمدآباد کا سب سے بڑی رورل ہے، اس میں آج انشاءاللہ آپ نے اور ہم نے سب نے مل کر یہ جو فری میڈیکل کیمپ منعقد کیا ہے، اس سے انشاءاللہ ہر غریب کو مستفید ہوگا اور ہر غریب کو اس کا فائدہ ہوگا. اور میں ایک بار پھر ہمارے جو مہمان، یہ جو سٹاف ہمارا اور دور دور سے جتنے بھی ہمارے قابل ڈاکٹرز آئے ہیں، میں ان کو ویلکم کرتا ہوں اور انشاءاللہ یقین دہانی کرواتا ہوں کہ ہمارا ساتھ اسی طرح دیجیے گا. ہم اللہ کا نام لے کر عوام کی خدمت کے لیے میدان میں اترے ہیں اور انشاءاللہ اپنے غریب عوام کے لیے کوئی بھی موقع نہیں ضائع ہونے دیں گے. انشاءاللہ آپ ہمیں اپنے ساتھ صف اول میں دیکھیں گے. شکریہ شہباز علی، بہت شکریہ. ماشاءاللہ جی. اسی کے ساتھ ساتھ جی یہ دیکھیں یہاں پہ جو مریض آتے ہیں شاید ان کا ڈیٹا لیا جاتا ہے بیماری کے متعلق. آگے بھی اسٹاف بیٹھا ہوا ہے. یہ یہاں پہ ماشاءاللہ یہاں پہ بی پی ٹیسٹ کیا جاتا ہے 16 سال کی عمر سے زائد مرد و خواتین کے لیے. شوگر، بلڈ پریشر اور گردوں کی بیماری کا مفت طبی معائنہ بھی کیا جاتا ہے صبح 9 بجے سے شام 4 بجے تک پاکستان کڈنی سینٹر ایبٹ آباد کے اندر. یہ بھی ان کا بینر بھی لگا ہوا ہے جی. اس کے ساتھ ساتھ میرے خیال میں یہاں پہ خواتین ہیں تو ہم اس بات کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے اس طرف تو کیمرہ نہیں لے کے جائیں گے کیونکہ مائیں بہنیں ہوتی ہیں. لیکن یہاں پہ جو ڈاکٹر میڈیسن ریکمینڈ کرتے ہیں، جتنے بھی ڈاکٹر حضرات ہیں جو میڈیسن ریکمینڈ کرتے ہیں، وہ یہاں پہ مریضوں کو پرووائڈ کی جا رہی ہیں بڑے سلیقے کے ساتھ اور بڑے طریقے کے ساتھ. جس طرح سے میں بلکہ یہ ہونڈا اٹلس والوں کو یا جن جن کے حساب سے یہ جو ہے یہ کیمپ لگایا گیا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کا جو عملہ ہے، جس طرح تگ و دو کے ساتھ، محنت کے ساتھ، لگن کے ساتھ یہ کام کر رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ جی یہ بہت ہی اچھا کام ہے. ابھی ہم تھوڑی سی بات چیت کریں گے. ہمارے ساتھ اختر ماما موجود ہیں کہ یہ اس کیمپ کے حوالے سے کیا کہتے ہیں. اختر ماما کیا کہتے ہیں، یہ جو کیمپ لگا ہوا ہے آپ کیا سمجھتے ہیں اس کے بارے میں؟ شکر الحمدللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ پاک کا بڑا بڑا احسان ہے کہ ہمارے سرگوجیاں گاؤں کو اللہ پاک نے ہر قسم کی نعمت سے نوازا ہے. کیونکہ یہاں پر یہ ابھی یہ ٹیم آئی ہے ڈاکٹروں کی، لیڈیز آئی ہے
जो डॉक्टर आए हैं सब आए हैं इंशाल्लाह। इनको हमारे जो गरीब अवाम है इनको इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा, क्योंकि जो अपनी तरफ से ये सब ताउन कर रहे हैं, मुफ्त इंशाल्लाह दवाइयाँ दे रहे हैं। इंशाल्लाह हम जो भी हो सका हम इस अपने गांव के लिए, इस इलाके के लिए, इस मुल्क के लिए जो भी होगा इंशाल्लाह हम हर खिदमत के लिए तैयार हैं इंशाल्लाह। माशाल्लाह जी। यहाँ पे जी मुझे एक और शख्सियत जिन्होंने आसफ भाई ये जी आसफ भाई भी हमारे साथ मौजूद है, जिन्होंने इस बन्नी के हवाले से और इस कैंप के हवाले से, ये आसफ भाई इस कैंप के हवाले से माशाल्लाह पहले तो मैं आपको खराज तहसीन पेश करता हूँ, आपको मलिक साकिब को, आपकी पूरी टीम को। तो इस कैंप के हवाले से आप क्या कहेंगे? ये जो हो रहा है, चेकअप हो रहा है, ये जो डॉक्टर चेक कर रहे हैं, जो मेडिसिन दे रहे हैं, माशाल्लाह जी बहुत अच्छा काम हो रहा है। डॉक्टर साहब भी बहुत अच्छी तरह चेकअप कर रहे हैं, दवाई वगैरह भी बहुत अच्छी मल्टीनेशनल कंपनी की मिल रही है। इलाके की खिदमत से अपना उंडा एटलस कार वाले ने जो कैंप लाया है माशाल्लाह साढ़े इलाके से बहुत ही अच्छा किया ने, और आवाम माशाल्लाह बड़ी जोक दर जोक शामिल हो रही है, आ रही है, चेकअप करा रहे ने। मैं खराज तहसीन पेश करना साकिब भाई और उन्होंने पूरी टीम आ कि जिन्हें इस चीज़ का एहतमाम किया है, तो अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह लोगों को बड़ा फ़ायदा उससे। जज़ाकल्लाह।